बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम सजाद मीर के साथ मैं हूं आपकी होस्ट मरियम खुर्शीद। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में सबसे पहले हम कराची के मसाइल के बारे में ही बात करेंगे जो कि बदस्तूर जारी हैं और बारिश की वजह से तुगयानी आ चुके, कई इलाके ज़ेरे आब भी आ गए हैं और सड़कें जो हैं वो नदी नालों का मंजर भी है। इस हवाले से वज़ीर आला सिंध ने भी मुख्तलिफ इलाकों का दौरासी का जायजा भी लिया है। इस पर आज हम तफसीली बात करेंगे। इसके अलावा करेंगे कि फयाजुल हसन चौहान कहते हैं कि अगर नवाज शरीफ वापस ना आए तो शहबाज शरीफ नाअहल होने की तैयारी कर लें। और इस हवाले से शहबाज शरीफ ने कहा है कि मैंने कोई जमानत नहीं दी थी। और इसमें या राशिद का भी ये बयान सामने आया है कि नवाज शरीफ खुद वापस आ जाए वरना उनको लाया जाएगा। इस पर भी आज हम तफसीली बात करेंगे। इसके अलावा प्रोग्राम में दीगर हम मौज़ूआत भी शामिल करेंगे। हमारे साथ रोजाना की तरह सजाद मीर साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? अस्सलाम जी, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सर, कराची के मसाइल पर ही बात कर लेते हैं। मसाइल पर सबसे पहले बात करते हैं। देखिए, मैं कराची में इतने साल रहा हूँ, लेकिन मैंने कभी कराची में ये नहीं सुना था कि कोई पहाड़ी या इसको तोदा कह लें, कुछ भी है, मिट्टी की जो पहाड़ियाँ ही हैं छोटी छोटी कहीं मुख्तलिफ जगहों पर, वो गिरनी शुरू हुई हो, लैंड स्लाइडिंग हुई हो। देखो ना, ये अर्बन फ्लडिंग तो आपने लफ्ज़ निकाल दिया, लेकिन शहरों में जो लैंड स्लाइडिंग है इसका कोई तसव्वुर मौजूद नहीं था। और उसकी जो दो वीडियो मैंने देखी हैं वो तो हद दर्जा एक तशवीशनाक है। एक तो किसी ने शायद मोबाइल पे बनाई हुई है, बच्चे हैं, लड़कियां भी हैं शायद उसमें, ओ माय गॉड, अल्लाह हो, सामने से वो गोया पहाड़ी गिर रही है और पहाड़ी के गिरने से वो मकान तो गया, साथ वाला मकान बचा, नजर आ रहा है उस मकान का भी कि उसके मकान के इस तरफ और कुछ नहीं है, यानी कि वो गोया वो भी किसी वक्त गिर सकता है और कोलैप्स कर सकता है। लेकिन जो अहम बात थी कि वो कई गाड़ियां, एक नहीं कई गाड़ियां मलबे उस पर पड़ा और वो जाहिर है कि जो मुख्तलिफ तरह की जमीनें देखकर लोग जो है ना वो समझते हैं कि पहाड़ी की चोटी पर एक गोया हमें घर बन जाएगा और ये बड़ी एक गोया एक अच्छी बात होगी, उम्दा बात होगी। झट से निकला। एक तरफ ये हुआ है, दूसरी तरफ जगह जगह आया है कि नदी का बंद टूट गया। मलीर नदी का तो मुझे पता है कि मलीर हमारे यहाँ तो हर अंग्रेजी में तो उसे मलीर रिवर ही लिखते हैं, दरियाए मलीर लिखते हैं, लेकिन हमारे यहाँ हर वो दरिया की तारीफ ये बयान की जाती है कि ये पानी जिसका सीधा समुद्र में जाए वो दरिया होता है, ये अंग्रेज करते हैं। ऑस्ट्रेलिया में मैंने देखा था कि छोटे छोटे नारे से थे और कहते थे दरिया फलां, दरिया फलां। मैंने कहा क्या मतलब? मालूम हुआ कि चूंकि इसका पानी दरिया समुद्र की तरफ जा रहा है इसलिए इसको भी दरिया कहते हैं वो। लेकिन यहाँ जब जो मलीर नदी है हम उसको नदी कह लेते हैं आमतौर पर, जो सारा साल खुश्क रहती है लेकिन बारिशों के मौसम में जो है उसमें तुगयानी आ जाती है, बरसात में तुगयानी आ जाती है। वही हाल मलीर नदी का है। मलीर नदी का तो बहुत लंबा चौड़ा पार्ट है। इस पर तो हमारे यहाँ शायद यूएनओ ने या किसी इदारे ने, वर्ल्ड बैंक ने इन्वेस्टमेंट भी की थी इसके बंद बनाने से पहले। पहले तो ये था कि इसका पानी आता था तो कोरंगी का पूरा इलाका कट जाता था। फिर ये हुआ कि बंद बनाए गए, पर यह भी होता था कि कोरंगी का इलाका कट जाता था, बल्कि ये होता था कि सारा पानी जो था वो बस्तियों में आ जाता था। वहाँ जिसे कहते हैं डिफेंस का फेज 4 था, उस फेज 4 में पानी आता था तो लोग उस इलाके का मजाक उड़ाते थे कि ये डिफेंस का चाकी बड़ा है, डिफेंस का लालू खेत है। ये सूरत थी। एक साल पानी वहाँ आया था अच्छा खासा, समुद्र दरिया का पानी, लेकिन वो बंद बनाए गए, कॉजवे बनाए गए, पुल बड़े बड़े बनाए गए। इसके बावजूद अब हुआ है कि उसके बंद टूटे। अच्छा, उसमें देखें लोगों की भी थोड़ी सी ज्यादती है। बस उस दरिया के यानी कि बेड के अंदर, गोया उसके किनारों के अंदर, उस नदी के किनारों के अंदर घर बना लिए गए। फसलें तो होती थी वहाँ, सब्जियां उगाई जाती थी, कुछ और होता था, गंदा नाला का पानी आता था तो लोग कहते थे गंदे नाले की पानी में सब्जियां उगाते हैं। लेकिन अब पता चला कि वहाँ घर भी बनाए हुए थे। घर बनाए हुए थे, उन घरों की सूरत हाल ये थी कि उनकी छतों तक पानी पहुंच गया था। और पहली बार कराची में ये हुआ है कि रेस्क्यू के लिए कश्तियां भी इस्तेमाल करनी पड़ी। कश्तियां, हेलीकॉप्टर तो सुना था किसी इलाके से किसी को लाने के लिए, बाकायदा कश्तियां इस्तेमाल की गई। अच्छा, और दूसरी बात पहली बार सुना है कि लोगों ने नकले मकानी की है, यानी कराची शहर में रहने वालों को अपने घर बार छोड़कर किसी दूसरी जगह जाना पड़ा है। कईयों ने चारपाइयों को कश्तियां बनाकर किसी ने और तरीके के साथ एक इस्तेमाल किया है। रात को फिर ये ऐलान कर दिया, पहले ही नेशनल डिजास्टर जो हमारी मैनेजमेंट अथॉरिटी है वो वहाँ डिप्लॉय थी, लेकिन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने कहा कि फौज और रेंजर जो हैं ये फौरी तौर पर
मुश्किल में फंसे हुए गिरे हुए लोगों की मदद जी, के जी। लिए पहुंचे। वहाँ छोटी छोटी और नदियां भी होंगी, सुखन नदी को कहते थे, मैं प्रेस नहीं कर पाता कि वो मरीर के किस साइड का हिस्सा है। सही। कि सारा पानी, यहाँ सब्जियां होती थी, फल होते थे, बागात होते थे। मरीर का इलाका जो था, कायद आजम के वहाँ लिखा हुआ है कि कायद आजम शाम को कराची के नवाह में एक पुरफजा मकाम मलीर पर हवाखोरी के लिए भी जाया हवाखोरी करते के थे लिए, कभी बिल्कुल, कभी। बिल्कुल। ये वही मलीर है कि जो अब सही। उसकी जहाँ जहाँ इमारतों का जंगल बिछ गया जी। अब सही। यही देखिए कि आपने रिवर बेड के अंदर बना लिया हुआ है, कोई पूछने वाला नहीं, कोई बिल्कुल। रोकने वाला नहीं। ठीक है, गरीब लोग हैं, उन्हें झोंपड़ी बनाने का जहां मौका मिलता है बनाते हैं, लेकिन कम से कम ये तो फर्ज बनता है ना शहरी इंतजामिया का, वहाँ के टाउन प्लानर्स का, कि उस बात का ख्याल रखें कि कोई मौत के मुंह में जाकर कोई छलांग लगाने की कोशिश ना जी करे। बिल्कुल सर, इसी पर बात करने के लिए सर हमें जाहिद अस्करी, रहनुमा जमात इस्लामी, सेक्रेटरी इत्तलात, उन्होंने टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन जी, किया। जाहिद अस्करी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, कराची को अच्छी तरह समझते हैं और जानते हैं कि क्या सूरत हाल है। जी, अस्सलाम वालेकुम जाहिद अस्करी साहब। वालेकुम सलाम जनाब। हजूर, ये बताइएगा कि क्या क्या नक्शा है? हम तो टीवी पे देखते हैं, और मैं तो कुर्ता हूँ, वो इलाके जहाँ मैं रहा भी करता था, वो सारा इलाका और बहुत सारा शहर जहाँ एक एक चप्पा घूमा हुआ है, वहाँ पानी की शिद्दत और सांस से क्या क्या किसका कसूर निकलेगा जिस पे? आपने बिल्कुल सही फरमाया। जो लोग कभी कराची में रहे हैं या कराची से उनका आना जाना है, तो वो लोग वाकई उनके दिल आज खून के आंसू रो रहे हैं कि ये वही कराची है जो कायद आजम का कराची है, ये वही कराची है जो कभी इसका कैपिटल होता था पाकिस्तान का, और ये शहर है कराची जिसमें हजारों की तादाद के अंदर सनतें मौजूद हैं, और वफाक को ये 70% रेवेन्यू देता है और सिंध 90% रेवेन्यू देता है। लेकिन आज शहर कराची का हाल ये है कि आज ये कचरे और कचरे के ढेर है शहर के अंदर, बदबू है, गटर का पानी है, और ये दरिया का मंजर पेश कर रहा है सिर्फ 2 दिन की बारिश के। और ये बात बिल्कुल ठीक है कि आज बहुत से इलाके ऐसे हैं जहाँ पर कश्तियां चल रही हैं। मैं अभी परसों सरजानी टाउन के इलाके के अंदर गया था। वहाँ हालत ये है, सरजानी टाउन खासा बड़ा इलाका है, काफी बड़ी आबादी है, लेकिन वहां पर लोग महसूस थे, घुटनों घुटनों पानी था, और सिर्फ बारिश का पानी नहीं था बल्कि वो पानी गटर का पानी था जिसके अंदर बदबू है, यानी हजारों किस्म की बीमारियां फैल सकती हैं। और ये सिर्फ उन इलाकों का हाल नहीं है जो गरीब इलाके, पोश इलाके, नात नाजाबाद, नाजिमाबाद, आई चंडीगढ़ रोड, और फिर गरीबों की बस्तियां बली नदी, कराची कदीम कोट है, यारो रोड, यूसुफ रोड, फरजानी टाउन, औरंगी टाउन, लियाकताबाद, लोग की गलियों के अंदर जो है घुटनों घुटनों पानी है, और गलियों के अंदर आने जाने की तंगी है। वाकई दिल आज बड़ा वो कुछ काम किया है कि जो हमारी फलाही तंजीमें हैं, ईदी का नाम आया कि उसकी कश्ती फंस गई थी, कोई खिदमत भी कर रही है, कुछ काम दूसरे इदारे कर रहे हैं, क्या काम हो रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए हम हुकूमत नहीं है, और जाहिर है किसी फलाही तंजीम के क्या वसाइल होते हैं, लेकिन उसके बावजूद जमात इस्लामी और अल खिदमत को जब भी कभी मौका मिलता है, इस तरह की सूरत हाल कराची के अंदर पैदा होती है, हम अपनी जिम्मेदारी समझते हैं, बावजूद इसके कि हमारी पार्लियामेंट्री कुव्वत कराची के अंदर नहीं है, सिर्फ हमारे एक सूबाई असम्बली का रुकन है, लेकिन उसके बावजूद चूंकि कराची हमारा है, हम इसे ओन करते हैं, हम इसको जो है समझते हैं कि हमारा शहर कराची है, तो इस लिहाज से हम अपनी जिम्मेदारियां अदा करने की पूरी कोशिश करते हैं। अभी मैंने जो आपको बताया सरजानी टाउन का, वहां हमारे रजाकार पहुंचे हैं, कश्तियां लेकर पहुंचे हैं, लोगों को रात को खाना सप्लाई किया है, पानी दिया है, उनको पानी की बोतलें, और जो कुछ कर सकते थे हमने किया। जब हम हाफिज नईमुर रहमान साहब अमीर जमात इस्लामी कराची परसों जब पहुंचे, लोगों ने शुक्रिया अदा किया है। ये नहीं कहा लोगों ने कि जी आप पहली दफा आए यहाँ पर, क्योंकि हमारा एक मोहब्बत का ताल्लुक है, एक रिश्ता है। 2 दफा हमारे यहाँ पर अब्दुल सत्तार अफगानी मेयर रह चुके हैं शहर कराची की, हमने डिलीवर किया है कराची को। रहमतुल्लाह साहब यहाँ पर रहे, बहुत से तरक्याती काम रहमतुल्लाह साहब ने कराए। तो इस लिहाज से हम इसको ओन करते हैं हर लिहाज से, और चाहे कराची के लोग हमें वोट दें ना दें, लेकिन एक वक्त आएगा इंशाल्लाह लोग महसूस करेंगे इसके बाद उनके पास मुतवादिल कोई नहीं है। तो ये लिहाज से अपनी जिम्मेदारी महसूस करते हैं। लेकिन बदकिस्मती है कि मरकजी गवर्नमेंट, जिसको 2 साल हो गए इस शहर कराची के अंदर, यानी उनके MNA 14 MNA थे, उनके 21 MPs हैं, लेकिन हम ये पूछते हैं कि उन 2 साल के अंदर क्या किया। सूबाई हुकूमत जो अभी कंटिन्यू 10 साल से पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमत दार है, फिर जो अपना मेयर जिसको कहा जाता है
وہ بھی 4 سال یہاں پر رہے، لیکن اختیارات کا رونر ہوتے رہے. انہوں نے لوگوں کی خدمت نہیں کی، نالوں کی صفائی نہیں کروائی، گلیوں روڈوں سے کچرا نہیں اٹھایا، کوئی ذمہ داری ادا نہیں کی. جھاڑو نہیں ملتی شہر کراچی کے اندر. لوگ پریشان ہیں کہ ہم کریں تو کیا کریں. لوگوں نے اپنی جمع پونجی لگا دی ووٹوں کے اندر ان جگہ جگہ ہو گیا. میں کہتا ہوں کہ کہا ہی گیا تھا کہ جی لاڑکانہ کو جو ہے ہم کراچی بنا دیں گے، لیکن آج کراچی کو لاڑکانہ بنا دیا. یہ صورتحال ہے شہر کراچی. لاڑکانہ کیا موجود آرو بنا کے رکھ دیا انہوں نے. جی بہت شکریہ آپ کا زاہد عسکری صاحب، بہت تفصیل کے ساتھ آپ نے بات کی ہمارے ساتھ اور ہماری رہنمائی بھی کی. دیکھیے اس ملک میں کئی بارشوں کی وجہ سے آفت آئی ہے. چند سال پہلے یہ آئی تھی ہمارے وہاں خیبر پختونخوا میں، اور اس وقت اس کے نتائج پھر بعد میں ڈیرہ غازی خان اور سندھ کے علاقوں میں بھی پھیلے تھے، اور بدین اور ایسے علاقے جو کئی مہینے بلکہ سال پورا جو ہے پانی وہاں کھڑا رہا، پانی کی نکاسی کا انتظام نہیں تھا. اور خیبر پختونخوا کی یہ صورتحال تھی کہ وہاں پل ٹوٹ گئے تھے، راستے بند ہو گئے تھے، لوگ جو تھے وہ پھنس کے رہ گئے تھے، آنے جانے کی جگہ نہیں تھی. اور وہ دریا کے کنارے پر لوگوں نے مثلا مسجدیں بھی بنائی ہوئی تھی، مسجدیں بہہ گئی تھی. ایک عجیب و غریب کیفیت تھی. پھر دریائے چناب میں طغیانی آئی یا انڈیا نے وہ راستہ پانی کھول دیا تھا، تو ہمارے یہاں پنجاب میں بھی ایک طوفان برپا ہو گیا تھا. لیکن اس وقت ہمارے کچھ ادارے مثلا یہی الخدمت والے، جمیعت الفلاح والے، یہ سارے لوگ موجود تھے. انہوں نے بہت سارا کام کیا تھا، اور فوج کے شانہ بشانہ، رینجر کے شانہ بشانہ. اب یہاں روز خبریں آ رہی ہیں کہ فوج کام کر رہی ہے، رینجر کام کر رہی ہے. کہاں گئے کراچی کے رضاکار؟ ایک اس لیے میں نے ان سے پوچھا تھا الخدمت والوں سے، جماعت اسلامی تو الخدمت چلاتی ہے، ایدی کا نام اس چکر میں آیا کہ وہ اس کی کشتی پھنس گئی تھی. لیکن یہ ہے کہ یہ لوگ ادارے اگر فلاحی وہاں موجود ہوں تو بہت سا کام کر سکتے ہیں. اب دکھایا گیا ایک دروازہ ٹوٹا تو کس کی طوفانی طریقے سے پانی جو نا بہتا ہوا آیا ہے اور عمارتوں کو اڑا کے لے گیا. یعنی اتنا تیز پانی تھا کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. یہ صورتحال سندھ میں بھی ہے، حیدرآباد میں ہے، نواب شاہ میں ہے، دوسرے شہروں میں بھی ہے. تو یہ کہنا کہ صرف یہ سوچنا پڑے گا آپ کو. میں نے خیبر پختونخوا کا ذکر کیا، میں نے پنجاب کے ان میدانوں کا ذکر کیا جس نے دریائے چناب کے پانی بہا کے لے گیا تھا. ہم کوئی اس کے بارے میں سوچ نہیں سکتے؟ اس پانی کو پرزرو کرنے، اس کو روکنے کے لیے کوئی بندوبست نہیں کر سکتے؟ ہمارا پہلے ایک زمانے میں راوی کا پانی جو تھا وہ لاہور شہر کو ڈبو دیا کرتا تھا. اب تو خیر راوی ویسے سوکھ گیا ہے، اب تو یہ شہر بنا دیں گے، پتہ نہیں اس پہ کتنا پانی ہو کتنا نہیں ہوگا. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جس کو لانگ ٹرم پلاننگ کی ضرورت ہے، اور ہمیں اس کی طرف غور کرنا چاہیے اور کرنا چاہیے. جی سر، اس پر اسد عمر نے یہ کہا ہے کہ کراچی میں نالوں کی صفائی منصوبے کی جو تکمیل ہے وہ 1 سال مزید لگے گا. اس میں یہ مسئلہ نہیں ہے صرف نالوں کی صفائی اور یہ آپ کروا لیں گے. اگلی بار کچرا آپ کو نالوں کو پکا کرنا پڑے گا، اور اس کے اوپر سے انکروچمنٹ ختم کرنی پڑے گی، اور اس کا پانی کو جو ہے ٹریٹمنٹ کرنے کے بعد سمندر میں بھیجنا پڑے گا. آپ کا سمندر پلیوٹ ہو رہا ہے، آپ کی مچھلیاں جو ساحل کے قریب ہوتی ہیں وہ کھانے کے قابل نہیں رہی ہیں. صورتحال یہ آپ کی ہوا، ایک بار میں نے کہا تھا مشتاق یوسفی بیٹھے ہوئے تو بہت وہ اپنے مخصوص انداز میں مسکرائے کہ بھئی یہاں کی تبت سینٹر کے قریب جو ہوا ہے وہ دنیا کی پلیوٹڈ ترین علاقہ ہے. آپ کی جو سبزیاں ہیں وہ جس پانی سے اگتی ہیں اس کو زہریلا کہا جاتا ہے. آپ کی مچھلیاں جو ہیں وہ دریا میں سمندر کے پانی کو آ کے وہ اتنا زہریلا ہوتا ہے کہ ان کو کھانے سے منع کیا جاتا ہے. اور آپ کی جو گوشت ہے وہاں ان دنوں بیماری لگی ہوئی تھی کوئی فٹ اینڈ ماؤتھ کی، وہ بیماری زدہ ہے، مرغیوں کو فلاں. آپ کیا اس شہر میں رہیں گے اور ایک اچھی زندگی گزاریں گے؟ دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے، ہم وہیں کے وہیں کھڑے ہیں. تو اس پہ ہمیں سوچنا چاہیے، کچھ کرنا چاہیے میرے خیال میں، جو بہت ضروری باتیں ہیں اور اس کے بغیر گزارا نہیں ہے. پورے ملک میں سوچنا چاہیے. جی جی لاہور کے بارے میں بہت، اب لاہور 2 سال کے بعد کے پانی میں پھنسا ہے، ورنہ پانی یوں نکل جایا کرتا تھا یہاں. بالکل. اور اب بھی اللہ کا شکر ہے بہت بہتر صورتحال ہے. وہ جو کراچی کے ہمارے ترجمان ہیں سندھ گورنمنٹ کے، وہ کبھی کبھی بیان دے دیتے ہیں جی کراچی پہ آپ بول رہے ہیں، لاہور پہ کیوں نہیں بولتے؟ اور بھائی لاہور میں آ کے دیکھو یار، بہت زمین آسمان کا فرق ہے، اللہ کا احسان ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ آپ پارٹی بازی بند کریں اور ملک کی خدمت کرنے کی کوشش. بالکل سر، کراچی کے حوالے سے سوشل میڈیا پر لوگوں کو بڑا ڈرایا جا رہا ہے وہ مگرمچھ کو لے کے. وہ دیکھیں منگو پیر میں ایک گویا بزرگ کا ہی ہے وہ سارا مزار، وہاں کچھ مگرمچھ ہے، پتہ نہیں 150 سال پرانے ہیں کتنے وہ رہتے ہیں. وہ جگہ کیا ہے، جوہر سا ہے جس میں ہوتے ہیں، کہتے ہیں اتنی بارش آئی اتنی بارش آئی اتنی بارش آئی کہ وہ اس میں سے نکل کے نا گویا سڑکوں پہ وہ تیرنے لگ گئے. بھئی یہ کسی کی ذہن کی اختراع ہے. وہ جہاں منگو پیر میں اس کی ہمارے پاس ویڈیو ہے، آپ دیکھنا چاہیں گے؟ ہاں جی وہ مچھلی کوئی اور دکھائی ہوئی ہے.
छतों से छलांगे मार के गोया पानी में पूल में नहाते थे। ये सूरत हाल पैदा हुई थी। और बाकी जो मगरमच्छ की कहानी है, तो ऐसे देखें ना, तस्वीर भी चलाते हैं तो माजरत की इन्होंने इसी चैनल ने शायद देखते हैं, माजरत ये की कि जनाब वो जो तस्वीर चल गई थी वो कराची के बारे में नहीं थी, किसी और मुल्क के बारे में थी। तो ऐसा भी होता है कि आप वहाँ गालबन हिंदी में लिखा हुआ कुछ आ गया होगा, लोगों ने कहा ये कहाँ की चला दिया आपने फुटेज। तो हमारे लोग तो फुटेज भी तो चला देते हैं, पुरानी चीजें बयान कर देते हैं। तो मगरमच्छ बेचारे वो कहाँ से बाहर निकलते, कैद में हैं वो, तो ऐसी सूरत हाल है जी। तो लेकिन लोगों को मजा आता है, किसी ने एंजॉय करने के लिए भी मंगू पीर के जो मगरमच्छ हैं वो भी पानी में बाहर निकल आए हैं, लोग डरे हैं, घरों पहुंचे। बिल्कुल सर, यहाँ पे ब्रेक का टाइम हुआ है, लेकिन ब्रेक से आने के बाद प्रोग्राम में शामिल करते हैं कि फयाजुल हसन चौहान का ये बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि अगर नवाज शरीफ वापस ना आए तो शहबाज शरीफ नाअहल होने की तैयारी कर लें। और इस हवाले से शहबाज शरीफ ने इसकी तरदीद की है कि उन्होंने कोई जमानत नहीं दी। सजाद मीर साहब का इस पर तजिया लेते हैं और इस पर तफसीली बात करते हैं, लेकिन इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। सर, कहा जा रहा है कि अगर नवाज शरीफ वापस ना आए तो शहबाज शरीफ नाअहल होने की तैयारी कर लें, जबकि शहबाज शरीफ कह रहे हैं कि मैंने तो कोई जमानत ही नहीं दी है। अच्छा, नहीं, वो असल किस्सा ये है कि इन्होंने कल परसों जब बहस शुरू होगी नवाज शरीफ को लाना, अचानक इनको शुरू हो गई। क्यों हुई जी? ये सोचने की बात है कि अचानक इन्होंने भेजा, पहले दलाइल दिए, कन्विंस किया, कैबिनेट को कन्विंस किया वज़ीर आज़म ने, और ये कहा अचानक अब बहसें शुरू हो गई हैं। किसी ने ये कहा था, वो शहजाद अकबर ने बाद में माफ़ी मांगने लगे, ऐसे बड़बोला सा आदमी है वो, माफ़ी मांगने लगे, माजरत करने लगे कि ये वो महकमा ज़राअत से पूछें। महकमा ज़राअत से उनकी क्या मुराद है? महकमा ज़राअत से उनकी मुराद है कि वो एक पुरानी बात हुई थी कि एक MLA ने कहा था मुझे रात को पकड़ के लेके ज़बरदस्ती मेरे साइन करवा लिया PTI के हक में, और ये एजेंसी का नाम लिया। बाद में जब शोर पड़ा तो उन्होंने कहा नहीं वो तो महकमा ज़राअत के लोग थे, वो मुझे फलां चीज़ का पूछना चाहते थे, कोई खाद वाद का पूछना चाहते थे, मुकर गए जिस तरह। और उस बहाने से ये एक तलमी बन गई है। महकमा ज़राअत का मतलब है कि ISI या वो एजेंसी जो फौज की एजेंसी जो काम करती है। तो इस तरह का वो उन्होंने हवाला दिया, और वो ये भी कहा कि जाने लगा कि इमरान तो नहीं चाहते थे, उससे कराया, किसने करवाया? आप फिर इल्ज़ाम लगाते हैं। तो मेरे ख्याल में इन्हें कुछ शक पड़ गया है, या ये कहना शुरू कर दिया है कि नवाज शरीफ अगर सचमुच अगर उसने चीज़ करके गया, किसी से कोई बातचीत हुई, अंडरस्टैंडिंग हुई है, क्योंकि इस मुल्क की मुक़्तदरा क़ुव्वतें चाहती थी कि इमरान खान को अगर वक्त देना है और आसानी पैदा करनी है तो बेहतर ये है कि नवाज शरीफ को मुल्क से बाहर रखा जाए। मुल्क के अंदर रहकर वो ख़तरा पैदा करेगा इस हुकूमत के लिए, ख़तरा है। ज़ाहिर है कि इस मामले में जो हमारे नवाज शरीफ साहब हैं वो बहुत सियाने हैं। जी। वो सऊदी अरब चले गए थे, लेकिन वापस आए तो एक ताकत के तौर पर आए। बिल्कुल। उन्हें पता होता है कि अपने आप को एक स्ट्रेटेजिक रिट्रीट करना जो होता है ना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है। आप एक बड़ी हिकमत अमली के तहत अगर पस्पाई भी इख्तियार करें तो ये अच्छी बात होती है। जी सर, इस पर बात करने के लिए हमें डॉक्टर निसार चीमा, मेंबर कौमी असेंबली मुस्लिम लीग नून ने टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन। जी, अस्सलाम वालेकुम चीमा साहब। जी जनाब। बस हम यही गुफ्तगू कर रहे हैं कि ये जो अब तक चला हुआ है कि नवाज शरीफ वापस आए, शहबाज शरीफ ने जमानत दी है और ये साथ बहस चल रही है, वो तो आपने ज़ाहिर है हिस्सा है कि FATF के जो कानून है 2 पास नहीं किए सेनेट ने, तो शायद कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग, क्या किस्सा क्या लगता है सारी कहानी? देखिए बात यह है कि ये PTI की पूरी टीम, इनके वजीर हों, इनके मुशीर हों, आवाज तेज करें जरा भी। देखिए ये जो कुछ ये कर रहे हैं, जिसके बयानात ये डाल रहे हैं, ये सारे के सारे बयान, सारी इनकी पॉलिसी, सारी इनकी ख्वाहिशात, इनकी रवायती तंग नजरी पे मबनी है। उसी तंग नजरी की अक्कासी होती है इनके हर बयान से, हर पॉलिसी से। देखिए बात यह है कि ये न सिर्फ ये तंग नजरी है, बल्कि ये रवैये जो है गैर इंसानी रवैये हैं, तंग दिलाना रवैये हैं, जालिमाना रवैये हैं। आपको याद है कि जिस तरह ये बेगम कलसूम नवाज की बीमारी का मजाक उड़ाया करते थे, ठीक। तो ये आपको ये भी याद है जब मियां नवाज शरीफ बाहर गए तो उस वक्त भी जो इनकी हरकतें थी, वो तो देखिए इनके अपने सरकारी डॉक्टर थे, सरकारी मुलाजिम थे, प्रोफेसर महमूद अयाज की सरबराही में, जिन्होंने ये रिकमेंडेशन दी कि मियां साहब का बाहर जाना जरूरी है। ठीक है। इसके बावजूद ये रोडेट करते रहे और फिर ये है कि अदालत के हुक्म पे, अदालत की इजाजत से मियां साहब बाहर गए। अब ये फरमाएं कि देखें अगर कोई मरीज है, जितना भी सीरियस है, डॉक्टर अक्सर कहते हैं कि आप वॉक करें। अगर ये है कि वो बाहर वॉक करते हैं तब भी इनको एतराज है, अगर वो वॉक करते करते किसी रेस्टोरेंट में बैठ के चाय का कप पी लेते हैं तब भी इनको एतराज है,
یہ اندازہ کریں. یہ میں کہتا ہوں صرف مشرقی روایت نہیں، اخلاقی قدریں، اسلامی قدریں، ہر چیز کا یہ مذاق اڑاتے ہیں اور اس کی نفی کرتے ہیں اپنے عمل سے. دیکھیے یہ ہے کہ ساری قوم یہ جو ہے وہ دعا کر رہی ہے. ایک تو یہ کہ پوری قوم اس ظالم اور نائب حکومت کی رخصتی کی دعا کر رہی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ یہ میاں صاحب کی، میاں نواز شریف کی صحتیابی کی دعا کر رہی ہے، اور پوری قوم کی دعا ہے کہ وہ جلدی صحتیاب ہوں، اور جس وقت بھی ڈاکٹر نے اجازت دیں گے وہ واپس آ جائیں گے. یہ ٹھیک بات ہے آپ کی، لیکن وہ دوسرا مسئلہ کیا ہے کہ جو بل پاس نہیں کیے، اس میں شاہد خاقان عباسی تو یہ کہتے ہیں کہ یہ بل جو تھے یہ تو ایک طرح کا قوم کے ساتھ بہت سخت ظلم کرنے کے مترادف تھے، اور ان کا ایف ٹی ایف سے کوئی تعلق. دیکھیں ایف ٹی ایف جو ریکوائرمنٹ تھی اس کے حوالے سے جتنی قانون سازی تھی ہم نے بھرپور تعاون کیا ہے، اور ہم نے مل کے یہ سارے بل پاس کیے ہیں. لیکن یہ کہ ایف ٹی ایف کا نام لے کر یہ جو ہے اگر یہ سستائیت پہ مبنی جو ہے اس طرح کے قانون بنانا چاہیں، ایک اس طرح کا جس طرح وہ یعنی ایک نازی جرمنی والی صورت پیدا کریں، ایک ہٹلر بننے کی کوشش کریں وزیر اعظم صاحب، اور اس طرح کا ایک بدترین قسم کا ڈکٹیٹر بننے کی کوشش کریں، اس کا رستہ روکنا جو ہے وہ ملک اور قوم کے مفاد میں ہے. ہم یہ کہ ایف ٹی ایف کا نام لے کر یہ اگر بنیادی انسانی حقوق جو ہے ان پہ ڈاکہ ڈالیں گے، ان کو پامال کرنے کی کوشش کریں گے، ان پہ پابندیاں لگانے کی کوشش کریں گے، تو ان کا رستہ روکنا جو ہے وہ بالکل قومی مفاد میں ہے، اور ہم انشاءاللہ بالکل ایسی کریں گے. بہت شکریہ آپ کا چیمہ صاحب، آپ نے بہت تفصیل کے ساتھ دونوں مسئلوں پر ہماری رہنمائی کی، بہت شکریہ آپ کا. یہ ہے جی اپوزیشن کا موقف. وہ کہتے ہیں ایف ٹی ایف جو بل ہے وہ اس پر ہے ہی نہیں. وہ کہتے ہیں بتا دو یہ ان کی ریکوائرمنٹ ہے. آپ اس کے آڑ میں یہ کہنا چاہتے ہیں کہ کسی بندے کو آپ گرفتار کر لیں اور اس کے لیے کوئی آپ بیل نہ ہو سکے اس کی، اور بغیر وارنٹ کے اسے گرفتار کر سکیں، اور کسی وجہ سے بھی آپ پہلے نیب کا قانون کیا کام ہے، اور اس میں یہ بھی تھا پچھلے قوانین میں کہ نیب اس کو سنے گی. اچھا یہ ساری ایک انہوں نے کہا کہ یہ قانون وہ نہیں ہے جو ہونا چاہیے، اس لیے ہم اس کا راستہ روکتے ہیں. آپ پاس کرا لیں گے، آپ دونوں ہاؤسز کو ملا کر پاس کرانے کی کوشش کریں گے. ہو سکتا عمران خان بڑے چیخے بولے کہ صاحب مجھے بلیک میل کیا جا رہا ہے. بلیک میل کیا کیا جا رہا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں جو بھی ہو جائے حکومت این آر او نہیں دے گی. این آر او صاحب میں نے آج لکھا ہے کہ این آر او تو یہ شبلی فراز بھی کہتے ہیں، تو میں نے کہا کہ این آر او تو آپ کے والد صاحب لے کر آئے تھے. ضیاء الحق کے زمانے میں ملک سے چلے گئے تھے اور بک فاؤنڈیشن کے سربراہ تھے، اور کہتے تھے کہ بھی مجھے ضیاء الحق تنگ نظم لکھی تھی اس کو اون نہیں کرتے تھے. میں اس کو مسئلہ ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا یہاں. اور انڈیا میں ہوٹ ہو گئے تھے، لوگوں نے کہا اپنے کپڑے گندے اپنے گھر جا کے دھوئیں، یہاں نہیں دھوئیں آپ. اور پھر جب واپس آئے شمالی علاقوں کے ساتھ ضیاء الحق کے زمانے میں آئے تھے. جنیجو وزیر اعظم تھے وہ زمانے، تو این آر او لے کر آئے تھے تھرو جنیجو. کیا مسئلہ تھا؟ وہ بھائی چھوڑیں، یہ ان باتوں کی بات نہیں کیا کریں. یہ اس بات کو صحیح طور پر اس کے پرسپیکٹو میں سمجھنے کی ضرورت ہے. اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ وہ جو مسئلہ شہباز شریف نے کہا کہ میں نے کوئی سائن نہیں کیے، انہوں نے کاغذ دکھا دیے. پہلے تو کون ہوتے ہیں آپ؟ چلو دکھا دیے آپ نے کاغذ دکھا دیے. تو انہوں نے جو لا کے ایکسپرٹ ہے انہوں نے کہا کہ اس میں یہ تو نہیں کہا گیا کہ میں لاؤں گا، لا نہ سکا تو میں ذمہ دار ہوں. انہوں نے کہا کہ ڈاکٹروں نے جب ان کو اجازت دی، ان کو الاؤ کیا کہ ٹریول کر سکتے ہیں، پاکستان آ سکتے ہیں. بلکہ اگر سچ پوچھیے تو اس میں یہ بھی شامل ہوگا کہ آپ وہاں جیل گزار سکتے ہیں، کیونکہ آپ کا ارادہ تو جیل میں ڈالنے کا ہے. اور اگر مغرب والے انسانی حقوق کا اتنا احترام کرتے ہیں کہ اگر کسی ملک میں کسی جرم کی سزا موت ہو تو اس ملک میں وہ بھیجتے نہیں ہیں کسی قیدی کو. لیکن یہ ہے کہ اگر کسی ملک میں یہ ہو کہ یہ جیل جائیں گے اور اس کی صحت پر اثر پڑے گا تو وہ کیسے بھیجیں گے؟ اب آپ کو معلوم ہے، آپ کے بندے ہی کہتے ہیں کہ یہ نواز شریف عمران خان اس پہ خوش بہت ہے تھا جب ان کو بھیج دیا گیا تھا، لیکن اب اس کو افسوس ہو رہا ہے کہ میرے ہاتھ سے نکل گیا. اور یہ کہ ان کو وہ واپس لانا چاہتا ہے لیکن لا نہیں سکے گا، قانون اس کی اجازت نہیں دے گا. تو سب آپ کو پتہ ہے کہ آپ کیا کر سکتے ہیں. آپ شور مچانا چاہتے ہیں بین الاقوامی سطح پر، پھر آپ اونگی مونگی مار دیں گے سعودی عرب کے بارے میں ماری ہے، جیسے آپ ترکی کے بارے میں مارتے رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ کو سلیقے کے ساتھ طریقے کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے اور معاملے کو سمجھنا چاہیے. سر بالکل. ڈاکٹر یاسمین راشد بھی کہتی ہیں کہ اگر وہ نہ آئے تو ان کو لایا جائے گا. کیسے لایا جائے گا؟ یعنی کہ کہنا آسان ہے، لایا جائے گا. وہ کسی نے کہا کہ آپ تو اسحاق ڈار کو نہیں لا سکے، حسین نواز کو نہیں لا سکے، ان کو کہاں سے لائیں گے؟ عالمی قوانین ایسے نہیں ہیں کہ نیب والے جائیں اور قانون پیش کریں اور کہ اچھا چلو بھی نیب نے فیصلہ کر دیا ہے. ان کو پتہ نیب کیا ہے اور ان کے فیصلے کیا ہیں.
اور کتنے وہ ہیومن رائٹس پر مبنی ہیں اور کتنے انسانوں کے ساتھ ہمدردی کا تقاضا کرتے ہیں کہ ان کو فالو کیا جائے. تو اس لیے اس پر کی توقع کرنا فضول بات ہے. جی سر اگلی سٹوری پہ بات کر لیتے ہیں. سر پاکستان اور چائنا کے درمیان بڑا معاہدہ ہوا ہے اور موبائل فون بھی پاکستان میں تیار ہوں گے اور جنوبی ایشیا میں پاکستان وہ پہلا ملک ہوگا جو بجلی پر بسیں جس پہ چلائی جائیں گے. ہاں موبائل فون پاکستان تیار کرنے کی بات سب سے پہلے ڈاکٹر قدیر خان نے کی تھی. صحیح. ایک کیو خان نے کی تھی. جی. اور وہ چاہتے تھے کہ یہ بات جو ہے پاکستان میں اور عام طرح کے موبائل فون ہم آسانی سے تیار کر سکتے تھے. اب تو میرا خیال ہماری ٹیکنالوجی اتنی آگے چلی گئی ہوگی کہ ہم سوفسٹیکیٹڈ اور کمپلیکیٹڈ فون بھی تیار کر سکتے ہیں. پہلے ہی ہمارے بہت سے ادارے جو ہیں چین سے لے کر ایک طرح کے فون جو ہیں پاکستان میں مارکیٹ کر رہے ہیں اور کہہ یہی رہے ہیں کہ یہ پاکستان کے فون ہیں, پاکستان کے بنے ہوئے ہیں. پاکستان کے بنے ہوئے نہیں ہوتے, اسمبل بھی یہاں نہیں ہوتے, تو اسمبلنگ پلاٹ یہاں لگ جائے گا, کوئی بڑی بات نہیں ہے چین کی مدد کے ساتھ. اور اچھا ہے یہ ٹیکنالوجی ہمارے پاس آئے, ایسا ایسا آئے, ایسا ہم چپ تیار کرنے لگ جائیں جو کہ بہت بڑی ایک سینسٹیو اہم چیز ہوتی ہے جس کے تیار کرنے کی صورت میں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ ہماری بسیں چلیں گی بجلی کے ساتھ. دیکھیے بجلی تو آپ کو زیادہ پیدا کرنی پڑے گی, اور جب وہ بسیں چلیں گی تو دیکھیے میں نے وہ گاڑیاں دیکھی ہیں جو لاہور سے ساہیوال اور ساہیوال سے خانے وال تک چلتی تھی. میرا شہر ساہیوال تھا اور وہ گاڑی کے اوپر لائن لگی ہوئی تھی بجلی کی جس پر ٹچ کرتی ہوئی گاڑی چلتی تھی اور سیدھی وہ آتی تھی اور پھر خانے وال تک جاتی تھی. اچھا پتہ چلتا تھا کہ اس پہ اتنا خرچ آتا ہے کہ جتنا پٹرول اور ڈیزل کا خرچ بہت دگنا چگنا کہیں زیادہ آتا تھا. کم خرچ بھی تھے اور ساتھ ہی اس کی خوبی یہ تھی کہ اس کے نتیجے کے طور پر فضا بھی جو پلیوٹ نہیں ہوتی تھی. اور یہ ساری پازیٹیو باتوں کی وجہ سے خیال تھا کہ پاکستان میں پشاور سے لے کر کراچی تک یہ جو ریلوے کو اس پہ ہم نے بجلی نہیں پیدا کی, ہم نے حالات ہی خراب کر دیے. وہ لائن بھی کھڑی رہ گئی. ہمارا پلیٹ فارم جو ساہیوال کا تھا وہ گنا جاتا تھا کہ ایشیا میں شاید روہڑی کے بعد دنیا کا ایشیا کا سب سے لمبا پلیٹ فارم ہے. وہ پلیٹ فارم اس لیے لمبا تھا کہ ادھر سے گاڑی آتی تھی اس طرف کھڑی ہوتی تھی, ادھر سے آتی ادھر کھڑی ہوتی تھی. لیکن بجلی کے تاروں کی وجہ سے اب کانٹا بدلنا مشکل تھا تو اس کی اس پلیٹ فارم کو 2 حصوں میں بانٹ دیا گیا. ایک تیسرا پلیٹ فارم آگے اور تیار کیا گیا. تو ہم کہتے بڑا افسوس کرتے تھے کہ ہمارا سب سے لمبا پلیٹ فارم جو تھا وہ اب گٹ گٹا کے چھوٹا رہ گیا. لیکن یہ بات یہ ہے کہ یہ ٹیکنالوجی چل پڑی تھی. اگر آپ ٹرک اور دوسری چیزیں اس پہ چلانا چاہتے ہیں تو آپ کو انفراسٹرکچر تو بہت بنانا پڑے گا نا جی. انفراسٹرکچر آپ کو یہ بنانا پڑے گا کہ وہ جہاں جہاں سڑک جاتی ہوگی وہاں سے بجلی کے ذریعے وہ چلتا ہوگا. جہاں اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ اس میں بیٹریاں ہوں بڑی, ان بیٹریوں کے ذریعے بجلی جو ہے وہ چارج کر کے آپ کوئی 500 میل 600 میل چلا لیں اور اس کے بعد دوبارہ اس کو چارج کر لیں تو پھر وہ دوسری بات ہے. ایک جگہ بیٹری بدلی دوسری جگہ ڈالا جیسے پٹرول ڈالتے ہیں. مجھے نہیں پتا کیا کانسیپٹ ہوگا لیکن یہ پاسبل کانسیپٹ ہے. اس سے بچت بھی ہے, صفائی بھی ہے. لیکن سر اس پہ لاگت بھی تو کافی زیادہ آئے گی. ہماری تو بیسک جو بجلی کی ضروریات ہیں وہی نہیں پوری ہو رہی. ہاں بجلی ضرورتیں پوری ہوتی ہیں لیکن بجلی تو ہمارے یہاں بنے گی نا جی. اب اگر ہم نے واسا یہ اپنا بھاشا ڈیم بنا لیا اور دوسرے ڈیم بھی بنا لیے اور پھر آپ یہ بھی نہیں کہیں گے جی ہم نے بجلی مہنگی بنا رہے ہیں. گیس پر کوئلے پر چلنے والی بجلی جو ہے پھر ہمیں مہنگی نہیں پڑے گی. اور یہ ساری بجلی جو ہوگی ہمیں پٹرول کی نسبت بہت سستا. اب کہتے ہیں نا جی معاہدے ہوئے تھے ہمیں مہنگے میں, اور بھائی فرنس آئل کو تو بند کر دیا تھا نواز شریف کی حکومت نے کہ یہ اب آپ پلانٹ چینج کرو اور پاکستان میں نہیں لایا جائے گا. آپ نے ڈیزل اور فرنس آئل پہ بجلی پیدا کرنی شروع کر دی تاکہ اس لیے کہ جو ان کے گیس کے منصوبے ہیں وہ کامیاب نہ ہو, ناکام ہوں. ان کے کوئلے کے جو منصوبے ہیں 5 یا کتنے لگا رکھے. تو یہ بات یہ ہے کہ اگر آپ پارٹیوں کو نیچا دکھانے کے لیے اس طرح کے فیصلے کریں گے تو اسے کچھ حاصل نہیں ہوگا. جی سر یہاں پہ مجھے بریک لینی ہے لیکن بریک سے آنے کے بعد پروگرام میں شامل کرتے ہیں کہ گندم کا جو پہلا جہاز ہے وہ کراچی بندرگاہ پہنچ چکا ہے. چونکہ ملک میں گندم کی قلت پیدا ہوگی اور گندم مہنگی بھی ہو چکی تھی تو اس حوالے سے سجاد میر صاحب کا تجزیہ لیتے ہیں اس پر کہ اس سے کیا فرق پڑے گا ہماری معاشی ضروریات جو گندم کی ہماری غذائی قلت ہے اس کو کم کرنے میں. ٹیک اے شارٹ بریک.
नासरीन, सर गंदम का पहला जहाज कराची बंदरगाह पहुंच चुका है। जो मामलात चल रहे हैं गंदम के और कीमतें ज्यादा हो रही हैं, कुछ फर्क पड़ेगा? 5 साल के बाद ये पहला मौका आया है कि हम गंदम मंगवा रहे हैं, जी। बाहर नहीं बेच रहे। और ये अल्लाह का फजल था कि हम गंदम में खुद कफील हो गए थे। चावल की जहाँ तक सूरत हाल थी, चावल हम अब खाते भी थे, इस्तेमाल भी करते थे और उसके बाद उसको बरामद करके उससे पैसा भी कमाते थे। तो हमने अपनी फसल, कॉटन की फसल को तबाह करके रख दिया। हमने ज़राअत के फील्ड में भी कोई ऐसा काम नहीं किया जिस पे फख्र कर सकें। 5 साल से हमारी गंदम में हम खुद कफील थे और हम बचाते भी थे, जो हमने पिछले साल बेची भी है और फॉरेन एक्सचेंज कमाया है। ऐसी सूरत में अब गंदम के जो जहाज आ रहे हैं वो आलमी नर्ख पे आ रहे हैं और आलमी सतह पर इस बार गंदम की कीमत ज़्यादा है। और जब वो महंगे गंदम पाकिस्तान आएगी, उसकी क्वालिटी के बारे में तो मैं कुछ नहीं कहता, लेकिन इतना मैं कहता हूँ कि वो गंदम जब मार्केट में आएगी, क्वालिटी के बारे में इसलिए कुछ नहीं कहता कि हमारे लोग इन बातों को कुछ जज करते नहीं है। वो सस्ती चीज़ जहाँ से मिले वहाँ से उठा लेते हैं। यानी वरना हम तो अपने चावल भी बेचें, गंदम भी बेचें, तो वो कहते हैं जी आप फलां चीज़ काम में गंदम में, आपके चावल में फलां चीज़ चावल, वो हर चीज़ को चेक करते हैं। अब हमने जो किया है उसमें गंदम तो आ जाएगी, उसकी कीमत क्या होगी, प्राइस क्या होगी, मार्केट में आके वो क्या देगी हमें, क्या फ़ायदा। गंदम की जो हमारी प्रेजेंट कीमत है उससे ज़्यादा कीमत तो नहीं होगी, मेरा ख्याल है ज़्यादा होगी। ज़्यादा ना होती तो ये गंदम की प्राइस में जो एक राइज आया ये ना आया होता। और ये ज़ख़ीरा अंदोज़ जो है ज़ख़ीरा ना करते। इनको पता है कि अगर हमने 15 लाख टन गंदम बाहर से मंगवानी है और उसका रेट जो है वो खासा ज़्यादा है, तो आने वाले दिनों में उसी गंदम के बुलाकर तो मिल तो जाएगी गरीब आदमी को, आम आदमी को, लेकिन इसमें सबसे बड़े अफसोस की बात होगी कि महंगी मिलेगी। और उसके नतीजे के तौर पर हमें सोचना चाहिए कि आने वाले बरसों में हम अपनी खुराक की ज़रूरतें लोकल सतह पर कैसे पूरी कर सकते हैं, ये बहुत ज़रूरी बात है। एक ज़री मुल्क जो है वो गंदम जैसी चीज़ को बाहर से मंगवाए, ये तो कुछ भी नहीं रहेगा इनके हाथ पल्ले में। और ये जो कह रहे हैं कि हमने गैप कम कर दिया इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का, पहले तो हमारी इंपोर्ट जो थी वो मशीनरी पे थी, रॉ मटेरियल पे थी, फिर कहीं ये फूड वूड पे ना हो जाए, ये तो बड़ी ख़तरनाक बात होगी। सही। सर अगले मौजू पे बात करते सर, बाबा फरीदगंज शक्कर का उर्स जो है वो जारी है और आखिरी मराहिल में वो दाखिल हो जी। बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर जो हैं पाकपटन के, मेरी उनसे बड़ी मोहब्बत इस लिहाज से है कि मैं साहिवाल का रहने वाला हूँ, तो हफ्ता आशरा में जब भी मौका मिलता था तो उठता था और वहाँ पहुँच जाता था। अब तो खैर रसाइल जो हैं वो उससे भी आसान हो गए हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने इस इलाके में इस्लाम पहुँचाया और इनको बानिया सानी सिलसिला चिश्तिया भी कहते हैं। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती सब कॉन्टिनेंट में आए, उन्होंने चिल्ला काटा ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने हज़रत दाता गंज बख्श के दरबार में, वो एक मरकजियत उसको हासिल थी उस जगह को, और चिल्ला काट के उन्होंने एक तरह, उनको कहा जाता है कि नायबुर रसूल फिल हिंद, उन्होंने एक तरह के यहाँ आके उसको तरवीज की। लेकिन उनके बाद उनके बड़े जलील कदर खलीफा हज़रत बख्तियारुद्दीन काकी थे, उनके खलीफा हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर थे। लेकिन बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर का कमाल ये हासिल है कि उन्हें बानिया सानी सिलसिला चिश्तिया कहा जाता है। उन्होंने इस इलाके में बैठ कर, जो बिल्कुल अभी ऐसे लोगों का इलाका था कि जो इतने पढ़े लिखे नहीं थे, वो एक ख़ास मजाज का इलाका रखते थे, उन लोगों में दीन की तबलीग की और दीन को इस तरह आम किया कि यकीनन वो उनकी बरकतों से, फ्यूज़ से और अल्लाह की ये अनायत से दीन फैला। उनके खलीफा 2 बहुत मशहूर हुए हैं, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया जिनका दिल्ली में मज़ार आज भी बहुत बड़ा गिना जाता है, और दूसरी हज़रत साबर कलड़ी, और जिनके ज़रिए से अब चिश्तिया दोबारा एक तरह का उनका रिवाइवल भी हुआ है। तो ये वो लोग थे जिन्होंने दीन को इस पूरे खत्ते में पहुँचाया और दूर दूर तक ले गए। ख़ास तौर पर वो खत्ता जिसको हम पाकिस्तान कहते हैं, वो फैज़ जाब है हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर से। इन्होंने भी गालबन अपने दादा मुर्शद की तरह दाता गंज बख्श के मज़ार पे जाके चिल्ला काटा था और वो भी इजाज़त तलब की थी आगे जाने की। और बहरहाल ये इल्म फजल के लिहाज से भी बहुत आगे थे और उनकी करामात भी कमाल की हैं। और बहुत इनके यहाँ से मंसूब था कि अगर दरवाज़ा जो उनके बाज़ार में जाता है वो हुजरा होगा, ये जब खुलता है तो जो उससे गुजरेगा वो गोया जन्नत, उसके बहिश्ती दरवाज़ा कहते हैं। बुज़ुर्गों के ऐसे अक़वाल के एक ख़ास मफ़हूम हुआ करता है और उससे ख़ास माने हुआ करते हैं। वो अपनी बात को फैलाने के लिए, लोगों को इकट्ठा करने, मतवज्जो करने के लिए अल्लाह उनको बहुत सी करामतें, बरकतें इनात करता है। ये उनमें से एक है। बाबा फरीदगंज शक्कर जो है हमारे इलाके में नहीं
बल्कि इस पूरे खत्ते में एक बहुत ही मौत पर शख्स हैं जिनका उर्स हर साल मुहर्रम में ही मनाया जाता है इन दिनों में, और आजकल मनाया जा रहा है। बिल्कुल सर, आखिरी मौजू पे बात कर लेते हैं सर। पिकासो की पेंटिंग को लंदन म्यूजियम में नुकसान पहुंचाने की कोशिश हाँ, की गई पिकासो देखो ये समझो कि 20वीं सदी का सबसे बड़ा आर्टिस्ट है, जी। और हमारे जो आर्टिस्ट हैं जिनको जो हम सादकैन वगैरह और शाकरली वगैरह भी हम कहा जाता है कि उनकी तहरीक से मुतासर हुए थे। और पिकासो ये था कि बिल्कुल एक एब्स्ट्रैक्ट आर्टिस्ट था, एक तजरीदी आर्टिस्ट था, लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि जब वो एक तरह की मार्क्सिज्म से मुतासर हुआ और उसने ये कहा कि मेरी जदीदियत जो है मार्क्सिज्म के पेरिफेरी पर एक डॉट के बराबर है। लेकिन इसके बावजूद पिकासो की पेंटिंग का असरात 20वीं सदी में इतने हुए कि उसे इस सदी का सबसे बड़ा कहा जाए आर्टिस्ट तो गलत ना होगा, और उसके आर्ट के जो नमूने हैं आज ही मिसाल के तौर पर पेश करते हैं। हमारे यहाँ सादकैन को एक तरह की ऐसी अहमियत हासिल हुई थी, अगरचे जदीद पेंटिंग में हमारे यहाँ बानी जो है वो शाकर अली है। शाकर अली के बाद सादकैन आए हैं, और कुरान की खताती भी शाकर अली ने शुरू की थी, सादकैन ने गोया फॉलो किया था, और उन सब का उस बड़ा जो था वो अब्दुर्रहमान चुगताई है। ये 3 आर्टिस्ट हैं जिनको देखकर हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान का जो सरमाया है वो बहुत रिच है और बहुत तवाना है, और उनमें बड़ी ताकत मौजूद है, और इस लिहाज से खासा इम्पोर्टेंट चीज़। बिल्कुल सर, क्लोजिंग रिमार्क्स दीजिए। क्लोजिंग रिमार्क्स यही है, ये पानी पानी, वाटर वाटर एवरीवेयर, नॉट ए ड्रॉप टू ड्रिंक। कॉलेज की मशहूर लाइनें हैं, मैं यही कह सकता हूँ, वाटर वाटर एवरीवेयर, नॉट ए ड्रॉप टू ड्रिंक। और पानी को तरसा हुआ कराची, जिनको पीने का पानी नहीं मिलता, पहुँचता नहीं उनका, अब ये हालत है कि पानी तो है लेकिन वो पानी समुद्र के पानी की तरह ही एक बेफायदा पानी है। समुद्र का पानी तो फिर भी मछलियाँ पैदा करता है और बहुत से चीज़ें पैदा करता है। ये तो छलांगे लगाने के काम ये तो किसी काम नहीं आता, छलांगे लगाने के काम आता है। बिल्कुल। हम कितने जिंदा दिल लोग हैं, इस पर भी अपने घरों की छतों छलांगे लगा के उसमें नहा रहे हैं, क्या कहा जा सकता है इसमें, यही कहा जाता है। बिल्कुल। जी नाज़रीन, आज का प्रोग्राम आपने देखा, आपको प्रोग्राम कैसा लगा आप हमें अपने फीडबैक से जरूर आगाह कीजिएगा। कल फिर हाजिर होते हैं, सेम टाइम सेम चैनल, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।